बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। हज़रत अबू इसहाक़ कहते हैं कि जब हज़रत अली से शादी के बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि आपने मेरी इनसे शादी कर दी है। इनकी आँखें कमज़ोर हैं, पेट बड़ा है, शक्ल सूरत अच्छी नहीं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मैंने तुम्हारी शादी जिनसे की है, इनके फ़ज़ाइल ये हैं कि ये मेरे सहाबा में सबसे पहले इस्लाम लाए और इनका इल्म इन सबसे ज़्यादा है और ये इनमें सबसे ज़्यादा बुर्दबार हैं। ए फ़ातिमा, सूरत ना देखो, सीरत देखो। हज़रत मुअक्किल बिन यार की रिवायत में है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा, क्या तुम इस पर राज़ी नहीं हो कि मैंने तुम्हारी शादी ऐसे आदमी से की है जो मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा पुराने इस्लाम लाने वाले, सबसे ज़्यादा इल्म वाले और सबसे ज़्यादा बुर्दबार हैं। हज़रत अली ये फरमाते हैं, जब हजूर ने मुझसे हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की शादी की तो इनके साथ एक चादर, चमड़े का एक गद्दा जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी, 2 चकियाँ, एक मशकीज़ा और 2 घड़े भेजे। मैंने एक दिन हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा, कुएं से डोल खींचते खींचते मेरे सीने में तकलीफ़ शुरू हो गई है और तुम्हारे वालिद मोहतरम के पास अल्लाह ने कैदी भेजे हैं, जाओ और इनसे खादम मांग लाओ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, अल्लाह की कसम, मैंने भी इतनी चक्की पीसी है कि मेरे हाथों में निशान पड़ गए हैं। चुनांचे वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गईं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटा, कैसे आई हो? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, बस आपको सलाम करने आई हूँ और शर्म की वजह से ग़ुलाम ना मांगा और यूं ही वापस आ गई। मैंने इनसे पूछा कि क्या हुआ? उन्होंने कहा, मैं शर्म की वजह से ग़ुलाम ना मांग सकी। फिर हम दोनों इकट्ठे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गए और मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, कुएं से पानी खींचते खींचते मेरे सीने में तकलीफ़ हो गई है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, चक्की पीसते पीसते मेरे हाथों में निशान पड़ गए हैं। अब अल्लाह ने आपके पास कैदी भेजे हैं और कुछ वसअत अता फरमाई है, इसलिए हमें भी एक खातिम दे दें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, सफ़ा वाले सख्त फ़िक्र फ़का में हैं और भूखे मारे इनका बुरा हाल है। इन पर खर्च करने के लिए मेरे पास और कुछ नहीं है, इसलिए ये ग़ुलाम बेचकर मैं सारी रकम इन पर खर्च करूँगा, इसलिए मैं तुम्हें कोई ग़ुलाम नहीं दे सकता। हम दोनों वापस आ गए। हमारा एक छोटा सा कंबल था, जब इससे सर ढांकते तो पाँव खुल जाते और जब पाँव ढांकते तो सर खुल जाता। रात को हम दोनों इसमें लेटे हुए थे कि अचानक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ ले आए। हम दोनों उठने लगे तो फरमाया, अपनी जगह लेटे रहो। फिर फरमाया, तुमने मुझसे जो खादम मांगा है, क्या मैं कहीं इससे बेहतर चीज़ ना बता दूँ? हमने कहा, ज़रूर बता दें। फरमाया, ये चंद कलमात मुझे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सिखाए हैं। तुम दोनों हर नमाज के बाद 10 मरतबा सुबहान अल्लाह, 10 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 10 मरतबा अल्लाहु अकबर कहा करो और जब बिस्तर पर लेटा करो तो 33 मरतबा सुबहान अल्लाह और 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा अल्लाहु अकबर कहा करो। फिर जो हज़रत अली ने फरमाया, अल्लाह की कसम, जब से मैंने ये तस्बीहात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है, मैं कभी नहीं छोड़ी। कोई गमगुसार होता, कोई चारासाज होता। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पड़ोस में एक यहूदी रहता था जो इस्लाम का सख्त दुश्मन था। अल्लाह ने इसे हिदायत दी और वह मुशर्रफ बा इस्लाम हुआ गया। इस पर इसके खुश होकर अरब इसके मुखालिफ हो गए और उसे क़त्अ तल्लुक़ कर लिया। इस तरह इसका कारोबार और तजारत पर बहुत बुरा असर पड़ा और वह नहायत मुफलिस व कलाश हो गया। इसी ज़माने में इसकी हमदर्द और गमगसार बीवी क़ज़ाए इलाही से वफ़ात हो गई। रिश्तेदारों में से कोई इसके करीबी ना फटका। घर में बीवी की मैयत पड़ी थी और वो परेशान था कि इसके गुस्ल कफ़न का क्या इंतज़ाम किया जाए। इत्तफ़ाक़ से सैयदा फ़ातिमातुल ज़हरा इनको इस मुसीबत का इल्म हो गया। वो रात के अंधेरे में उठी, रदाए मुबारक सर पर ली और लौंडी हज़रत फ़िज़ा दीवाने अमीनी को साथ लेकर इसके घर पहुँची। वहाँ जाकर खुद ही मैयत को गुस्ल दिया और खुद ही कफनाया। जो दिलों को फ़तह कर ले वही फ़ाते ज़माना। और एक दफ़ा कबीला बनु सलीम के एक बहुत बूढ़े आदमी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें दीन के ज़रूरी अहकाम व मसाइल बताए और फिर इनसे पूछा, क्या तुम्हारे पास कुछ माल भी है? उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम है अल्लाह की, बनु सलीम के 3000 आदमियों में सबसे ज़्यादा गरीब और मोहताज मैं ही हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की तरफ देखा और फरमाया, तुम में से कौन इस मिस्कीन की मदद करेगा?
حضرت سعد بن عبادہ اٹھے اور کہا، یا رسول اللہ، میرے پاس ایک اونٹنی ہے جو میں اس کو دیتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو اس کی خوراک کا بندوبست کرے گا؟ حضرت سلمان فارسی نے ان صاحب کو ساتھ لیا اور ان کی خوراک کا انتظام کرنے لگے۔ چند گھروں سے دریافت کیا لیکن وہاں کچھ نہ ملا۔ آخر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے مکان کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ سیدہ نے پوچھا، کون ہے؟ حضرت سلیمان نے سارا واقعہ بیان کیا اور التجا کی، اے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، اس مسکین کی خوراک کا بندوبست کیجیے۔ سیدہ عالم فاطمہ الزہرا اب دیدہ ہو کر فرمایا، اے سلمان، خدا کی قسم آج سب کو تیسرا فاقہ ہے، دونوں بچے بھوکے سوئے ہیں، لیکن سائل کو خالی ہاتھ نہ جانے دوں گی۔ جاؤ، یہ میری چادر شمعون یہودی کے پاس لے جاؤ اور اس سے کہو کہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ چادر رکھ لو اور اس کے عوض اس مسکین کو کچھ جنس دے دو۔ حضرت سلمان عرابی کو ساتھ لے کر شمعون کے پاس پہنچے اور اس سے تمام کیفیت بیان کی۔ وہ دریائے حیرت میں غرق ہو گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو خود بھوکے رہ کر دوسروں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ سیدہ فاطمہ الزہرا کے پاکیزہ کردار کا اس پر ایسا اثر ہوا کہ وہ بے اختیار پکار اٹھا، اے سلمان، خدا کی قسم یہ وہی لوگ ہیں جن کی خبر تو رات میں دی گئی ہے۔ تم گواہ رہنا کہ میں فاطمہ رضی اللہ عنہا کے باپ پر ایمان لایا۔ اس کے بعد کچھ نہ حضرت سلمان جن کو دیا اور چادر بھی سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کو واپس بھیج دی۔ وہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس واپس آئے تو انہوں نے اپنے ہاتھ سے اناج پیسا اور جلدی سے عرابی کے لیے روٹیاں پکا کر حضرت سلیمان کو دی۔ انہوں نے کہا، اے میرے آقا کی لخت جگر، ان میں سے کچھ بچوں کے لیے رکھ لیجئے۔ سیدہ نے جواب دیا، سلمان، جو چیز میں راہ خدا میں دے چکی وہ میرے بچوں کے لیے جائز نہیں۔ حضرت سلمان کی روٹیاں لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے وہ روٹیاں عرابی کو دیں اور پھر حضرت فاطمہ الزہرا کے گھر تشریف لے گئے۔ ان کے سر پر اپنا دست شفقت پھیرا، آسمان کی طرف دیکھا اور دعا کی، فاطمہ تیری کنیز ہے، اس سے راضی رہنا۔ علامہ اقبال نے اس شعر میں اس واقعہ کی طرف اشارہ کیا ہے۔ ایک دفعہ حضرت علی کی سر پر گھاس کا گٹھا اٹھائے گھر تشریف لائے اور حضرت فاطمہ سے کہا، ذرا یہ گٹھا اتارنے میں میری مدد کرو۔ اس وقت وہ کسی کام میں مصروف تھیں، جلد نہ اٹھ سکیں۔ حضرت علی نے گٹھا زمین پر دے مارا اور کہا، معلوم ہوتا ہے تم گھاس کے گٹھے کو ہاتھ لگانے میں سبکی محسوس کرتی ہو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے معذرت کرتے ہوئے کہا، ہرگز نہیں، میں کام میں مصروفیت کی وجہ سے جلد نہ اٹھ سکی، ورنہ جو کام میرے ابا جان رسول خدا خود کرتے ہیں اپنے دستے مبارک سے، میں انہیں کرنے میں سبکی کیسے محسوس کر سکتی ہوں۔ حضرت علی ان کا جواب سن کر متبسم ہو گئے اور کمرے کے اندر چلے گئے۔ حضرت فاطمہ علی کے یہی اوصاف و خصائل تھے کہ ان کی وفات کے بعد جب کسی نے حضرت علی سے پوچھا کہ آپ کے ساتھ فاطمہ رضی اللہ عنہا کا حسن معاشرت کیسا تھا تو وہ اب دیدہ ہو گئے اور فرمایا، فاطمہ جنت کا ایک خوشبودار پھول تھی جس کے مرجھانے کے باوجود اس کی خوشبو سے اب تک میرا دماغ معطر ہے۔ اس نے اپنی زندگی میں مجھے کبھی کسی شکایت کا موقع نہیں دیا۔ ایک دفعہ حضرت علی اور سیدہ فاطمہ الزہرا دونوں 8 پہر سے بھوکے تھے۔ شام کے قریب ایک تاجر کے اونٹ آئے۔ اسے اونٹوں سے سامان اتروانے کے لیے ایک مزدور کی ضرورت تھی۔ حضرت علی نے اس کام کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا اور پہر رات تک اس کے اونٹوں کا سامان اتارا۔ تاجر نے 1 درہم محنت کا معاوضہ دیا۔ چونکہ رات زیادہ ہو چکی تھی اس لیے خورد و نوش کی دکانیں بند ہو چکی تھیں۔ تاہم ایک دکان سے بول گئے شیر خدا 1 درہم کے جو لے کر گھر آئے۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا دیر سے راہ تک رہی تھیں۔ شوہر کو دیکھ کر باغ ہو گئیں، جو ان سے لے کر چکی میں پیسے، پھر ان کو گوندھا، آگ جلائی اور روٹی پکا کر علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ دی۔ جب وہ کھا چکے تو خود کھانے بیٹھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے اس وقت سید البشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ قول مبارک یاد آیا کہ فاطمہ دنیا کی بہترین عورتوں میں سے ہے۔